गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। तहरीक इंसाफ ने अपने आजाद उम्मीदवारों को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत की इजाजत दे दी है। साथ ही दावों और इल्जामात की बारिश कर दी। पहला दावा है कि उनकी जमात ने 180 नशिस्तें जीती। दूसरा ये कि वफाक और सूबों में हुकूमत बनाएंगे। तीसरा दावा है कि उनकी जमात को 3 करोड़ वोट मिले। चौथा दावा है कि MQM को मिलने वाली 18 सीटें तहरीक इंसाफ की थी। पांचवा दावा, पेशावर की 7 में से 9 नशिस्तों को हरवाया गया। इन दावों के साथ साथ इल्जामात का पलंदा भी अवाम के सामने रखा। पहला तो ये कि इलेक्शन में चोरी की गई। दूसरा ये कि तहरीक अदम एतमाद इंजीनियर्ड थी। तीसरा ये कि इस बार जो हुआ वो मदर ऑफ रिगिंग है। इन दावों और इल्जामात में किस हद तक सदाकत है ये आपके सामने रखेंगे और फिर बात होगी वफाक और पंजाब में हुकूमत बनाने की दावेदार मगर कंफ्यूज 2 दीगर जमातों की, यानी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की। इतलात ये है कि पीपल्स पार्टी काबीना में शामिल होने के लिए रजामंद हो चुकी है। सदर मुमलिकत और स्पीकर कौमी असेंबली के ओहदे पीपल्स पार्टी को मिलेंगे, जबकि चेयरमैन सेनेट और 4 गवर्नर्स का फैसला बाद में किया जाएगा। इसके अलावा पीपल्स पार्टी को पंजाब में 2 या 3 वजारतें मिलने का इम्कान है। ये फॉर्मूला नून लीग को कितना सूट करता है और ये सब तय होने के बाद भी बलूचिस्तान में हुकूमत साजी के लिए क्या सोचा जा रहा है, मौलाना को साथ कैसे मिलाएंगे। अभी तक पीपल्स पार्टी और JUI में मैच टाई है, इस पर भी बात होगी और आखिर में आपको बताएंगे कि हुकूमत साजी में ताखीर मुल्क को यौमिया कितने में पड़ रही है, हर दिन नुकसान की शरह क्या है और इस नुकसान की जिम्मेदारी आखिर में कौन उठाएगा, ये बोझ किसके सर जाएगा। तमाम मामलों पर बात करने के लिए हमारा बहुत कॉम्पिटेंट पैनल हमेशा साथ मौजूद है। सलमान आबिद साहब लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। और इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में अनवर रज़ा साहब तशरीफ रखते हैं, डॉक्टर फ़ारूक सलीम हमारे साथ मौजूद हैं, आमिर सईद अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान आबिद साहब, सबसे पहले तो तहरीक इंसाफ ने जो आज दावे किए, जो इल्ज़ामात लगाए, मैं चाहती हूँ उन पर आप 1 बाय 1 कॉमेंट कर दें। और सबसे अहम बात कि पंजाब में हुकूमत बनाने का दावा भी PTI कर रही है, वो किस हिसाब से बनाएंगे हुकूमत, किस तरह बनाएंगे और क्या फॉर्मूला होगा उनका पंजाब के लिए। सलमान साहब की आवाज नहीं पहुंच रही। सलमान साहब आपकी जानिब दोबारा होंगी। अनवर रज़ा साहब, PTI का जो फॉर्मूला है पंजाब गवर्नमेंट का, वो मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आया, क्योंकि पंजाब में उनकी मेजॉरिटी नहीं है। वो किसको साथ मिलाएंगे? देखिए, पंजाब में तो वाज़ेह अक्सरियत जो है वो सादा अक्सरियत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वहाँ पर अपनी हुकूमत बनाएगी और उसके लिए उन्होंने आलमोस्ट काफ़ी हद तक काम कंप्लीट भी कर लिया। मरियम नवाज इस हवाले से ब्यूरोक्रेसी से और जो उन्होंने अपनी वजारतों में लोगों को लेना है उनसे मीटिंग्स और मुलाकातें भी कर रही हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस बुनियाद पर दावा कर रही है? ये उसी बुनियाद पर दावा कर रही है जिस पर वो कहते हैं कि हम वफाक में भी गवर्नमेंट बनाएंगे और हम पंजाब में भी गवर्नमेंट बनाएंगे। हाँ, अलबत्ता ये दावा तो उनका दुरुस्त है कि वो KPK में गवर्नमेंट बना सकते हैं जहाँ पर उनकी वाज़ेह अक्सरियत है। तो ये दूसरी बात आप देखिए कि जो आपने बात की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, उनके माबैन भी तो एक जंग चल रही है, इख्तियारात की जंग है, वजारतों की जंग है। वो भी एक तरफ हुकूमत साजी में इस वक्त तक नाकामी है, क्योंकि देखिए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपना स्टांस लिए हुए हैं, शहबाज शरीफ साहब अब तक हुकूमत साजी के लिए तमाम पोलिटिकल पार्टी से मिल रहे हैं, JUI से मौलाना फजल रहमान अपनी नाराज़गी का इजहार किए हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसे अब पार्लिमानी और अदालती सियासत करनी चाहिए, अब फिर वो एक तरफ से इंतशार की सियासत की तरफ बढ़ रहे हैं, जो कि उनकी जमात के लिए बेहतर नहीं होगा। और जो उनके फैसले हैं, देखिए बानी चेयरमैन जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जी इमरान खान, उन्हीं के फैसलों को इम्प्लीमेंट किया जाएगा, जो वो कहेंगे जेल में बैठकर वही होगा। तो आपको पता है, तो डेफिनेटली वो यही चाहेंगे कि वो तो खुद जेल के अंदर है तो मुल्क में अनारकी। अच्छा, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में PTI कह रही है कि अब हम शामिल होंगे, तो उससे उनको क्या मिलेगा? क्या वो खवातीन की रिजर्व सीट्स और बाकी जो मामलात हैं वो मिला के उस पोजीशन में आ जाएंगे कि वफाक में गवर्नमेंट बना सकें? देखिए सलमा, फिर भी वो वफाक में गवर्नमेंट नहीं बना सकते। एक तो MWM के साथ जो उनका इत्तेहाद था उस पर काफ़ी ज़्यादा जमात के अंदर भी रेजिस्टेंस थी, शायद इसलिए उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद की तरफ अब रुख किया और अपने जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनको कहा है कि आप अब उसका सुन्नी इत्तेहाद का हिस्सा बनिए। उससे ये है कि आप जो स्पेशल सीट्स हैं खवातीन की वो आपको मिल जाएंगी। अगर आपको स्पेशल सीट्स मिल भी जाए तो आपकी जो तादाद है 118 और 120 के दरमियान जाएगी। अब तक का जो आपका कौमी असम्बली की जो नशिस्तें आपके पास मौजूद हैं, फिर भी आप वहाँ पर सिंगल लार्जेस्ट
लार्जेस्ट पार्टी नहीं है, आपको किसी न किसी इत्तेहाद की जरूरत जरूर होगी। आपको गवर्नमेंट बनाने के लिए 169 का जो गिनती है उसको मुकम्मल करना है और बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के साथ बैठना नहीं आप देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ आप बैठना नहीं चाहते, बाकी मुस्लिम लीग नून के साथ आपकी सियासी लड़ाई चल रही है, तो मुझे बताइए एमक्यूएम आपके साथ नहीं बैठेगी क्योंकि कराची में पंजाब के अंदर और वफाक के अंदर जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हुकूमत बनाएगी और वफाक के अंदर जो होगा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर गवर्नमेंट तश्कील। डॉक्टर साहब, क्या इन दावों में कोई सच्चाई है कि पीटीआई गवर्नमेंट बना सके वफाक के अंदर? देखिए, ख्वाब देखने से तो आप रोक नहीं सकते हैं किसी को। मैं समझता हूँ कि इन दावों के अंदर पैगाम रसाई है, एक सियासी पैगाम रसाई है और बड़ी इंपॉर्टेंट पैगाम दे रहे हैं, आवाम को दे रहे हैं, अपने वोटर्स को दे रहे हैं कि भाई घबराना नहीं, मायूस नहीं होना, हुकूमत हम ही बना रहे हैं। और इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट पैगाम है जो अपने आजाद उम्मीदवारों को देना है कि कहीं वो पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन की तरफ ना भाग जाएं। उनको दिलासा दे के रखना है कि हुकूमत हमने बनानी है, आपने कहीं नहीं जाना, आप हमारे पास ही रहें। तो मेरा ख्याल है कि इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट जो है वो सियासी एक किस्म की मैसेजिंग की जा रही है। वैसे डॉक्टर साहब, जिन्होंने भागना होता अब तक भाग चुके, भाग गए हैं। देखिए, सोना तो चले गए, सोना की कंफर्म रिपोर्ट आ रही है पीएमएलएन के पास। कल मैंने सुना है डॉक्टर साहब ये वो पीटीआई के हिमायत याफ्ता लोगों की बात कर रहे हैं, इंडिपेंडेंस की। जी, इंडिपेंडेंस की। डॉक्टर साहब वो शामिल हो गए अभी तक तो मेरा ख्याल है जो 8 आजाद थे जिनका कुछ झुकाव किसी ने तरफ नहीं था, वो 180 तो पीटीआई क्लेम कर रही है। मीटिंग हो रही है आजाद उम्मीदवारों की। देखिए, जो भी इलेक्शन लड़ता है वो हुकूमत में बैठने के लिए लड़ता है, वो ऑपोजिशन में बैठने के लिए नहीं लड़ता। अब वो जब उसके पास नंबर्स पूरे नहीं होते तो फिर वो दूसरी तरजीह में मजबूरी ऑपोजिशन। तो ये जो आजाद उम्मीदवार इलेक्शन लड़े हैं ये हुकूमत में बैठने के लिए, हुक्मरानी करने के लिए लड़े हैं। तो ये चाहेंगे कि जो हुक्मरान जमात हो उसका हिस्सा बने। तो इनको पीटीआई ये बता रही है कि जो हुक्मरान जमात हम बनेंगे, आप हमारा हिस्सा बन जाए। ठीक है, ये दावत दी जा रही है लोगों को। अब देखिए, आप अगर एक तरफ तो दावे कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप उमर अयूब को अपना नॉमिनी करार देते हैं कि वो वज़ीर आज़म का कह रहे हैं, इसका मतलब है कि आप इलेक्शन के रिजल्ट एक्सेप्ट कर रहे हैं। तभी आप फिर आप ये भी कह रहे हैं कि हम अपोजिशन में बैठेंगे। अब आप बता रही हैं कि सुन्नी इत्तेहाद के कोई ज्वाइन करने लगे। इसका मतलब ये है कि एहतजाज करते रहें लेकिन साथ ही साथ जो है वो इलेक्शन के रिजल्ट्स को एक्सेप्ट भी कर रहे हैं, उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं बची इसके। ठीक है, अब्बासी साहब, उमर अयूब को एज प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट पीटीआई ने नॉमिनेट किया, बुरी चॉइस नहीं थे बैरिस्टर गौहर भी, तो फिर उमर अयूब साहब कैसे सामने आ गए? और प्लस ये जो इल्जामात लगा रही है पीटीआई के एमक्यूएम ने चोरी की, 18 सीटें हमारी थी जो उनको मिली, टोटल 180 क्लेम करी, इन इल्जामात को साबित कैसे करेंगे? थैंक यू सलमा। एक तो मैं डॉक्टर साहब जिस तरह बात कर रहे थे कि पीटीआई ये जो मैसेज भी दे रही है अपने उन आज़ाद कैंडिडेट्स को कहीं और स्लिप ना हो, ये बात दुरुस्त भी है, लेकिन इसमें ये मैसेज भी ज़रूर दिया जा रहा है कि अगर कोई स्लिप होगा तो उसको बहुत ज़्यादा फ़वाइद नहीं मिलेंगे। देखें, अभी तक जो 93 आज़ाद तहरीक इंसाफ के लोग जीते थे उनमें से सिर्फ एक जो लाहौर से वसीम कादिर हैं, वो सिर्फ ऐलानिया शामिल हुए हैं मुस्लिम लीग नून में। अभी तक इसके अलावा किसी भी आज़ाद जो तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता हैं उनमें से किसी ने भी ऐलान नहीं किया और उन्हें भी नज़र आ रहा है। देखें, सियासी तौर के ऊपर उन्हें पता है कि अगर आप इस मौके के ऊपर पार्टी छोड़ेंगे तो आपको फ़ायदे मुख्तसर तो हो सकते हैं, थोड़े वक्त के लिए तो हो सकते हैं, इन द लॉन्ग टर्म आपको कोई फ़वाइद नहीं होंगे। क्योंकि जो हाल हुआ उन लोगों का जिन्होंने पीटीआई को छोड़ा था, उसमें जहांगीर तरीन हो, अलीम खान हो, परवेज़ खटक हो, महमूद खान हो, उन तमाम लोगों का जो हाल हुआ वो सबके लिए एक मैसेज और लेसन है। दूसरी तरफ जो आपने बात की कि उमर अयूब को क्यों किया गया, देखें, गौहर अली खान क्योंकि कानूनी तौर के ऊपर चीज़ों को समझते थे तो उन्हें जब बनाया गया था उस वक्त भी पार्टी के लिए उनकी बहुत ज़्यादा कोई खिदमात नहीं थी सिवाय इनकी कि वो क्योंकि फंडिंग केस को इलेक्शन कमीशन में परसू कर रहे थे, इस वजह से उन्हें पार्टी चेयरमैन बनाया गया। लेकिन सियासी तौर के ऊपर क्योंकि देखें अभी भी जो पार्टी के अंदर दो ग्रुप्स हैं, एक वो है जो वकीलों का ग्रुप है और एक वो है जो पहले से पुराने सियासी वर्कर्स हैं उनका ग्रुप है। लिहाजा उन्होंने आर्जी तौर के ऊपर तो जो वकला हैं उनको मौका दिया, वो आए, उन्होंने डिलीवर भी किया और बहुत हद तक उन्होंने चीजों को संभाला। लेकिन बहरहाल जो बड़ी पीटीआई का हार्डकोर वर्कर वैसे जैसे बहुत बड़े बड़े नाम वो अभी तक सामने नहीं आ रहे, वो अब या तो रुपोश हैं या मुल्क से बाहर बैठ के वो ट्वीट्स वगैरह करते हैं, उनकी कोई तकरीरें हमने नहीं देखी, उसमें बड़े बड़े नाम शामिल हैं। जी, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। देखें, क्योंकि वो तमाम लोग का सामना कर रहे हैं या वो केसेस क्योंकि उनके ऊपर कायम हैं और उन्हीं में वो न सिर्फ इश्तिहारी हैं या मफरूर हैं, तो वो जब तक उन्हें या तो कोई ना कोई कवर, लीगल कवर नहीं होगा उनकी
حالات ٹھیک نہیں ہوں گے، معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے اور مقبولیت کے ساتھ ساتھ قبولیت نہیں ہوگی، تب تک تو وہ نہیں آئیں گے۔ دوسری طرف کیونکہ پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب تک جو ان کی پوزیشن ہے اس کو وہ پارلیمنٹ میں لے کے جائیں گے، پارلیمنٹ کا حصہ بنیں گے، سسٹم کے اندر آئیں گے، کیونکہ اگر آپ 9 مئی کے بعد کے حالات دیکھیں تو آج میں نے دیکھا تحریک انصاف پہلی مرتبہ ایک پراپر ڈیمانڈز کے ساتھ سامنے آئی ہے اور انہوں نے اپنی 10 بڑی مطالبات رکھے ہیں کہ ان کو ان کے نہ صرف کیسز کو ختم کیا جائے، ان کی پارٹی لیڈرشپ کے خلاف۔ کہہ رہے ہیں ویسے دیکھیں کہہ تو ان کو ہی رہے ہیں جو تمام عدالت میں کیوں نہیں کہتے لے کے جائیں اپنے کیسز پروسیڈ کروائیں پٹیشنز لے کے جائیں اپنی دادی کے کریکٹ، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، وہ قانونی طور کے اوپر بھی تمام کیسز کو لے کر گئے ہیں، وہ پارلیمنٹ میں بھی جا رہے ہیں، وہ کے پی میں بنا رہے ہیں۔ یہ بات درست ہے کہ پنجاب میں اور مرکز میں ان کی حکومت نہیں بن سکتی انٹل اور انلیس کہ وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھیں، اور جو وہ نہیں بیٹھیں گے۔ بہرحال پی ٹی آئی اسی جو کھینچا تانی ہے نا، اسی میں 1 سال گزار لے گی یا 6 ماہ سے زیادہ گزار لے گی، اور ہر لیول کے اوپر اپنا ریکارڈ کرائے گی احتجاج، اور اپنے لوگوں کو بھی اپنے ساتھ مینٹین کریں گے، اور پھر کچھ عرصے کے بعد وہ پھر اپنی ڈیمانڈز بڑھا دیں گے۔ ماضی جیسی کچھ صورتحال ہمیں دیکھنے کو ملے گی۔ سلمان عابد صاحب، آپ اس وقت لاہور میں بیٹھے ہیں، پنجاب کی سچویشن کو بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں، جب سے الیکشن ہوئے تب سے، اس سے پہلے بھی، اس کے بعد بھی۔ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ وہ صوبوں میں گورنمنٹ بنائے گی، ساتھ ہی پنجاب کا نام بھی لے رہی ہے۔ پنجاب میں کیسے گورنمنٹ بنائے گی، سمجھا سکتے ہیں آپ ہمیں؟ نہیں، کوئی سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پی ٹی آئی ہم سمجھنا چاہتے ہیں سلمان صاحب، نہ مرکز میں حکومت بن رہی ہے۔ نہیں، میں وہ بتا رہا ہوں نا، ڈیمانڈ دیکھیے نا، سب کی ڈیمانڈ ہوتی ہیں۔ آپ کو پتا ہے الیکشن کیمپین میں بلاول صاحب بھی پرائم منسٹر بن چکے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ پرائم منسٹر میں ہی بنوں گا، اس لیے یہ کہنا کچھ اور ہوتا ہے۔ لیکن جو اس وقت عملی عددی نمبر ہے، اگر آپ اس کو دیکھیں تو مرکز میں اور پنجاب میں ان کی حکومت نہیں بنتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو یا تو پھر ایک مین سٹریم پولیٹیکل پارٹی سے الائنس کرنا تھا جو مرکز میں بن سکتا تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ، جس میں وہ تیار نہیں ہے۔ پنجاب میں تو مسلم لیگ نون کی عددی برتری ہے، وہاں وہ الائنس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ تو بات طے ہے کہ پی ٹی آئی کو اپوزیشن میں بیٹھنا ہے، پنجاب میں بھی اور مرکز میں بھی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اب حکومت بن رہی ہے پیپلز پارٹی کی اور پی ایم ایل این کی، اور ان کے درمیان بارگیننگ ہو رہی ہے نا، ان کے درمیان کچھ ایڈجسٹمنٹس کے مسائل ہیں، کچھ ڈیمانڈز ہیں، مطالبات ہیں، ایک دوسرے کو منا کر پھر وہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے جو بنیادی بات ہے وہ تو یہ حکومت بننے جا رہی ہے، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ پی ایم ایل این کی اور پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں بن رہی۔ اب سوال یہ ہے کہ اس حکومت بننے کے بعد کیسے وہ معاملات کو لے کے چلتی ہے، وہ الگ بات ہے۔ جہاں تک رہی پی ٹی آئی کے ڈیمانڈز کا معاملہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ اب ذرا تصحیح فرما لیں، یہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ نہیں ہے، یہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن جیت کر آئے ہیں، عمران خان کے نام پر ان کو ووٹ ملے ہیں، پی ٹی آئی کو ووٹ ملا ہے۔ اب انڈیپینڈنٹ دوسرے ہیں، انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ووٹ ملا ہے نا، حمایتی یافتہ ضرور تھے سلمان صاحب، لیکن پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے تو نہیں لڑ رہے تھے نا، وہ اپنے اپنے انتخابی نشان تھے ان کے۔ نہیں، آپ مجھے بتائیں نا، آپ مجھے بتائیں ذرا، آپ مجھے بتائیں، اگر آپ نے پی ٹی آئی کی انتخابی فہرست دیکھی ہو جس میں امیدوار شو کیے گئے تھے، یہی وہ لوگ تھے نا جو انہوں نے الیکشن جیتا ہے، لیکن انہوں نے بلے کے نشان پہ نہیں جیتا، ان کی حمایت سے ضرور جیتا ہے، خان کے نام پر ان کو ووٹ ضرور پڑا ہے۔ بھائی سن تو لیں، جی سن تو لیں، لیکن لوگوں نے ووٹ عمران خان کے نام پہ دیے ہیں، اور ابھی بالکل عباسی صاحب نے ٹھیک کہا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ ابھی تک انٹیکٹ ہے نا، صرف قومی اسمبلی میں ایک رکن جو ہے وسیم قادر صاحب ٹوٹے ہیں، باقی لوگ تو پی ٹی آئی کے ساتھ انٹیکٹ ہیں۔ پنجاب میں بھی زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ لوگ شامل ہوئے ہیں جو آزاد حیثیت میں جیت کر آئے تھے، ان میں سے 3 سے 4 لوگ ایسے ہیں جو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ الیکشن جیتے ہیں، لیکن وہ شامل ہو گئے پی ایم ایل این کے ساتھ یا آئی پی پی میں۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ اب ایک ریالٹی ہے، یہ تسلیم کرنی پڑے گی سب کو کہ پی ٹی آئی ایک پارلیمنٹری فورس ہے۔ وہ آپ کو اس وقت پنجاب اسمبلی میں بھی 100 سے زیادہ لوگ ہیں، وہ قومی اسمبلی میں بھی ہیں، وہ آپ کو کے پی کے کی اسمبلی میں بھی نظر آ رہے ہیں، اور 5-6 لوگ جو ہیں ان کے ساتھ سندھ اسمبلی میں بھی ہیں۔ اب اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہاں میچورٹی دکھانی ہے پی ٹی آئی کو کہ وہ اب اس طرح سے پارلیمنٹری پالیٹکس کرے کہ وہ اپنی پوزیشن کو واپس ریکور کرے۔ مثلا اس کا انتخابی نشان کی بحالی ہونی چاہیے، وہ جا کر جو پارلیمنٹ کے اندر جو رول ہے بطور اپوزیشن لیڈر وہ ایک مثبت اور تعمیری طریقے سے کرنے کی کوشش کرے۔ وہ اس وقت محاذرائی کی پالیٹکس سے الجھنے کی کوشش اس میں نہ جائیں، اس سے گریز کریں، اور ایک مین سٹریم پالیٹکس میں اپنی جو پریزنس ہے اس کو پولیٹیکلی شو کرے، اس کو ڈیموکریٹکلی شو کرے۔ یہی ان کے پاس ایک اس وقت آپشن ہے کہ اگر وہ پارلیمانی پالیٹکس کا حصہ بن رہے ہیں تو جو پارلیمنٹ کی سیاست کے تقاضے ہیں انہی کے مطابق آپریٹ کریں، اسی میں وہ احتجاج بھی کریں جو بھی احتجاج کرنا چاہتے ہیں، لیکن جو کچھ ہوگا وہ پارلیمانی سیاست کے تقاضوں کے عین مطابق ہی آگے بڑھے گا۔
ٹھیک ہے, اور یہی پی ٹی آئی کے لیے سوٹیبل ہے آپ کے خیال میں. انور صاحب آپ آ جاتے ہیں پی پی اور نون لیگ کے درمیان جو چیزیں طے ہوئی ہیں, پیپلز پارٹی کی ڈیمانڈز ہیں بڑی بڑی اور پوری ایک لسٹ ہے ان ڈیمانڈز کی. اس کے تحت ابھی نون لیگ تو پہلے ہم دیکھ رہے تھے ڈیوائڈ تھی, ایک گروپ تھا جو کہتا تھا گورنمنٹ میں بیٹھے, دوسرا گروپ یہ مشورہ دیتا تھا کہ ہمیں اپوزیشن میں بیٹھ جانا چاہیے. ان حالات میں اگر پی ایم ایل این گورنمنٹ بناتی بھی ہے تو حکومت بظاہر نون لیگ بنائے گی, مزے پیپلز پارٹی کے ہوں گے. ٹھیک, کیسا اتحاد ہوگا؟ سلما, اگر آپ دیکھیے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی دوبارہ واپسی کیسے ہوئی اور قائد مسلم لیگ نون کیسے لندن سے پاکستان واپس آئے, اس حالات کو بھی ذرا مد نظر رکھیے. اور جہاں تک آپ نے اتحاد کی بات کی کہ حکومت سازی کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی ان کا ساتھ ضرور دے گی, آئینی عہدے بھی لے گی, گورنرز بھی 2 لے گی, اور سندھ کے ساتھ ساتھ وہ بلوچستان میں گورنمنٹ بھی بنائے گی اور وہاں پر مخلوط حکومت ہوگی. وفاق میں وہ حکومت کا حصہ ضرور ہوں گے لیکن وہ وزارتیں پہلے مرحلے میں نہیں لیں گے. یہی ان کے پریکٹس ہے جو وہ استعمال کر رہے ہیں. دیکھیے, یہ سیاسی طور پر آپ کو وقت کے اور حالات کے مطابق فیصلے کرنے پڑتے ہیں. اب رہی بات پاکستان مسلم لیگ نون, پنجاب میں تو گورنمنٹ بنائے گی, عددی اکثریت ہے, مریم نواز صاحبہ نامزد ان کے وزیر اعلیٰ بھی ہیں. لیکن پنجاب میں وزارتیں بھی مانگ رہی ہے پیپلز پارٹی. یہاں پر کیا ہوگا, دیکھیے وہ وزارتیں کیوں مانگ رہی ہے؟ اس لیے مانگ رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر اپنی سیاسی پوزیشن کو مستحکم کرنا چاہتی ہے. اس لیے وہ اپنا وہاں پر گورنر بھی مانگ رہے ہیں اور 2 وزارتیں بھی مانگ رہے ہیں, اور وہاں پر جو بیوروکریسی جن کا جھکاؤ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف ہے ان کو بھی انڈکٹ کرنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی سیاسی طور پر پنجاب کے اندر اپنی پوزیشن کو مستحکم کریں. اب کے جو انتخابات ہیں اس میں آپ نے حالات دیکھ لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے, کہ انہوں نے اس طرح وہاں پر جس طرح بلاول بھٹو زرداری نے وہاں پر جلسے کیے تھے اس طرح انہیں نشستیں نہیں ملی. یہ تو ایک حقیقت ہے. وہ پنجاب میں اپنے ذرا پنجے جمانا چاہتے ہیں. دوسری بات آپ دیکھیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کا جو اتحاد ہے وہ اتحاد کا کوئی ضامن ہوگا, کوئی گارنٹر ہوگا. وہ کون ہوگا؟ وہ اسٹیبلشمنٹ ہوگی. اس لیے وفاق کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون ایم کیو ایم کے ساتھ مل کر گورنمنٹ بنائے گی, اور اس کی گارنٹی کون دے گا؟ اسٹیبلشمنٹ. اب دیکھیے جو عہدوں کی تقسیم کے حوالے سے ابھی تک جو معاملات طے نہیں پا رہے وہ ہو جائیں گے, وہ اتنا بڑا مسئلہ کوئی نہیں ہے. دیکھیے وفاق کے اندر ان دونوں بڑی جماعتوں نے ہی گورنمنٹ بنانی ہے. اب یہ وزارتیں لیں یا نہ لیں یا دوسرے مرحلے میں یہ بعد میں ڈسکس ہوگا, لیکن آلموسٹ 80% چیزیں جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے مابین طے ہو چکی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا منظرنامہ دیکھ رہے ہیں سیاسی طور پر؟ جی انور صاحب, آئی سیکنڈ ہم, جو بھی انہوں نے بہت کچھ کہا. دیکھیے ڈاکٹر زرداری صاحب جو ہیں ان کے پاس 54 سیٹیں ہیں اور تقریباً 54 ڈیمانڈ انہوں نے رکھ دی تھی, اور وہ کر یہ رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ اختیار میرے پاس آ جائے اور ذمہ داری جو ہے وہ ساری کی ساری ہم نون لیگ کے اوپر ڈھو. اب وہ بھی بچے نہیں ہیں, سمارٹ موو تو ضرور کوشش کر رہے ہیں چلاکی کا, وہ سامنے بچے تو نہیں بیٹھے ہوئے. تو اختیار اور ذمہ داری کا کھیل ہے, اور اب اختیار اور ذمہ داری دونوں کو لینی ہوگی. پیپلز پارٹی اختیار بھی اس کو ملے گا, ذمہ داری بھی لینی ہوگی, اور پی ایم ایل این وہ بھی اختیار بھی لے گی اور ذمہ داری بھی لے گی. جو میں نے کیلکولیشنز کی ہیں جس میں 73 سیٹیں اگر نون لیگ کی ہیں, 54 پی پی ہیں اور 17 ایم کیو ایم ہیں. ڈاکٹر صاحب وہ 79 ہو گئی ہیں 79 نون کی, نون کی, اور 54 ہو گئی ہیں اس کی 54 پی پی پیپلز کی, پارٹی اور 92 جی 17 ایم کیو ایم کی ہیں. اس میں آئی پی پی جمع کر لیں, جے یو آئی, کیو, بی این پی, تو یہ لگ بھگ 202 203 کے قریب پہنچ جائیں گے اسپیشل سیٹس کے اسپیشل سیٹیں ڈالنے کے بعد. 202 سے 5 کے درمیان بنیں گے. اچھا, اب میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ حکومت چلے گی, کیونکہ پیپلز پارٹی کا اس کے پاس ایک صوبہ ہے, اس کا انٹرسٹ ہوگا کہ میرے پاس صوبہ بھی رہے, میں وفاق میں بھی رہوں اور یہ حکومت چلتی رہے. پی ایم ایل این کا اپنا سیاسی مفاد یہ ہوگا کہ یہ حکومت صوبہ اور وفاق دونوں رہے اور حکومت چلتی رہے, اور اسٹیبلشمنٹ کی گارنٹی انور صاحب نے آپ کے سامنے رکھ دی. نہیں, پھر بلوچستان کی گورنمنٹ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہوگی, 2 صوبوں کی حکومت ہوگی اور وفاق چلے گی. میرے خیال میں یہ حکومت چلے گی. سب 2 وجہ سے چلے گی. اس کا آرگومنٹ کیا ہے دیکھیں, ہم دلیل کی بنیاد پر بات کرتے ہیں کیوں چلے گی. پہلی بنیادی وجہ اسٹیبلشمنٹ ضامن ہوگی اور وہ کہے گی کہ چلے گی, ٹھیک, کیونکہ انتخابات سے پہلے جو گارنٹیز ہوئی ہیں. پھر دوسری بڑی بنیادی وجہ ان کی ضروریات, ان کی مجبوری, ان کے اپنے سیاسی مفاد. پنجاب میں مسلم لیگ کی گورنمنٹ اور سندھ میں اور بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ, تو یہ یقیناً چلے گی. اچھا, پاکستان کے حوالے سے بھی دیکھ لیں, آپ کے اور میرے عوام کے حوالے سے بھی دیکھ, ایک اسٹرانگ پی ٹی آئی کی اپوزیشن ہوگی جو حکومت کو ول کیپ دا گورنمنٹ آن ٹوز, ان کا چیک اینڈ بیلنس رکھے گی. تو یہ جو مستقبل کا سیاسی منظرنامہ مجھے نظر آنے لگا ہے, اس میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این جب وفاق میں بیٹھیں گی, اسٹرانگ اپوزیشن ہوگی اور مفاد پاکستانیوں کا سرو ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. عباسی صاحب, میں جو میں نے 2 بار ٹوکا انور صاحب کو کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ بلوچستان میں پیپلز پارٹی کیوں گورنمنٹ بنائے گی. جے یو آئی کی بھی 11 سیٹس ہیں, جے یو آئی کا بھی اتنے اسٹیک ہے, اور ابھی اپیرنٹلی یہ لگ رہا ہے کہ میچ ٹائی ہو رہا ہے جے یو آئی اور پیپلز پارٹی کے درمیان.
یہاں پر آپ جو باپ پارٹی ہے اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے، اور جس طرح سرفراز بگٹی اپنی وزارت داخلہ اور وزارت چھوڑ کر گئے ہیں اور انہوں نے الیکشن لڑا اور انہیں پیپلز پارٹی نامزد بھی کر رہی ہے نیکسٹ سی ایم بلوچستان، لہٰذا پیپلز پارٹی نے وہاں پر کافی ہوم ورک کر رکھا ہے. وہاں کے جو وہاں پہ آلریڈی جو مقامی ٹرائبز ہیں اور وہاں کے جو مقامی جو نان پولیٹیکل لوگ ہیں یا جو وہ لوگ ہیں آزاد جو آئے ہیں، وہ تقریباً سب کا جھکاؤ جو ہے وہ سرفراز بگٹی کی طرف ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر وہی حکومت بنتی ہے جن کو پہلے سے سگنل ہوتا ہے، تو لہٰذا اس میں لگتا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی وہاں پر ایک تو وہاں نون لیگ اپنی 10 سیٹوں کے ساتھ اپوزیشن میں بیٹھے گی، گورنمنٹ کے ساتھ ہوگی. دیکھیں اب جو فارمولاز چل رہے ہیں، اگر مرکز میں ہو جاتی ہے بات پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی، تو اس کے بعد پھر وہاں پر بھی کولیشن ہو جائے گا، اور وہاں پر اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ شامل ہو جاتے ہیں تو ایک اسٹرانگ گورنمنٹ بنائی جا سکتی ہے. دوسری طرف انور رضا صاحب جو کہہ رہے ہیں نا اسٹیبلشمنٹ کی گارنٹی وغیرہ کوئی بھی نہیں ہے. سب نے اپنا اپنا کام کرنا ہے، سب کو انسٹرکشنز ہیں کہ جس کی جو ذمہ داری ہے وہ اپنی پوری کرے، اور اس کے بعد وہ اپنی ذمہ داری ادا کرے، اور اس کے بعد قوم کا جو ایکسپیکٹیشنز ہیں ان پر پورا اترے. میرا خیال ہے گارنٹیز کوئی بھی نہیں ہے. میرا خیال ہے انور صاحب کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی چاہے گی کہ یہ حکومت چلتی ہے، ڈیفینیٹلی ان کے بھی مفاد میں. جی ڈیفینیٹلی دیکھنا، یہ عامر باز صاحب اس بات کو یاد رکھیے کہ جب آپ انتخابات سے پہلے آپ کی جو میٹنگز ہوئی ہیں، آپ نے جو کمٹمنٹس کی ہیں، وہ اب قطع نظر اس کے کہ کیا ہوگا. دیکھیں نا، انتخاب آپ کس کی بنیاد پر لڑ کے آتے ہیں؟ یا تو عوام کے سر پر لڑ کے آتے ہیں، تو یا پھر آپ اسٹیبلشمنٹ کا سہارا لیتے ہیں نا. کارکردگی تو بعد میں گئی نا. 16 ماہ کی کارکردگی ہوتی تو پھر آپ 80 نشستیں نہ لے لیتے. دیکھنا، اس بات کو اگر آپ نہ اس کا اظہار کرنا چاہیں وہ الگ بات ہے، لیکن آپ کے ملک میں اسٹیبلشمنٹ کا ایک کردار ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں اس کو مجھے تو صرف لفظ گارنٹی پہ اعتراض تھا. گارنٹی یہ ہوتی ہے کہ دیکھیں نا، آپ نے دیکھنا ملک کو ڈیسٹیبلائز تو نہیں کرنا. 50 ارب کے قریب آپ الیکشن پر لگا چکے ہیں. اکانومی کی سچویشن آپ کی کیا ہے؟ اپریل میں آپ نے IMF کے ساتھ جانا ہے. بلوچستان KPK میں جو سیکیورٹی صورتحال ہے وہ کیا ہے؟ اس ساری سچویشن کو کس نے کندھا دینا ہے؟ سیاسی جماعتوں نے اس کو سنبھالنا ہے، اور پیچھے بیک اپ کون ہوگا؟ اسٹیبلشمنٹ ہوگی. میں اس بنیاد پر یہ بات کر رہا تھا. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا سلمان عابد صاحب، وفاق کے اندر تو JUI الگ ہو گئی، مولانا فضل الرحمان PTI کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن بلوچستان میں صورتحال بڑی کلوز سی بن رہی ہے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ اگر اسلام آباد کے اندر وفاق کے اندر PP اور نون لیگ ساتھ بیٹھ جاتے ہیں تو پھر چانسز ہیں کہ وہ بلوچستان میں بھی ساتھ مل کے گورنمنٹ بنائیں گے. اس صورت میں مولانا کس کا ساتھ دیں گے؟ کیا اپوزیشن میں بیٹھیں گے، گورنمنٹ میں بیٹھیں گے؟ پلس نون اور PP کا جو کمبینیشن ہے وہ آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ چلیں گے ان کی گورنمنٹ لانگ ٹرم؟ دیکھیے، مولانا جو ہے وہ بہت زبردست اور ذہین آدمی ہے. جہاں سے زیادہ حصہ ملے گا وہ وہاں جائیں گے. اور اس وقت بھی وہ جو بارگیننگ کر رہے ہیں اور جو دباؤ ڈال رہے ہیں، وہ کچھ زیادہ اپنا ریٹ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنے ڈیمانڈ بڑھانے کی کوشش کریں گے. تو بلوچستان میں ان کو اگر وہاں پر کولیشن گورنمنٹ میں جانا پڑے تو گورنرشپ ان کو مل سکتی ہے. یہ کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہے. دیکھیے، جو بھی ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب نے بات کی تھی نا، وہ یہ بنیادی بات ہے کہ جناب ہمارے ہاں جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ اختیارات تو لینا چاہتی ہیں، ذمہ داری نہیں لینا چاہتی. اب آپ دیکھیے نا، پیپلز پارٹی 16 ماہ PDM کی حکومت کا حصہ رہی اور باہر نکل کے کہا جی ہماری ذمہ داری نہیں تھی. جو بیڑا غرق ہوا ہے معیشت کا وہ اسحاق ڈار صاحب نے کیا ہے یا شہباز شریف صاحب نے کیا ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور ابھی بھی آپ دیکھیے گا کہ جتنی مرضی گارنٹیاں لے آئیں، جہاں سے مرضی ان کو گارنٹی ملتی ہے، باہر سے ملتی ہے، باہر سے لے لیں، اندر سے لے لیں، یہ ذمہ داری لینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوگا. اور یہ جو آگے آنے والے حالات ہیں معیشت کے، اس میں جو چیلنجز آئیں گے نا، ان کو ڈیل کرنا اصل میں سب سے بڑا چیلنج ہے. اور اس میں ایک کولیشن چاہیے بڑا مضبوط قسم کا. لیکن یہاں ہمارے ہاں بدقسمتی سے جو اتحادی جماعتیں ہوتی ہیں وہ بندر مارٹ کے کھیل کا تو حصہ بن جاتی ہیں. اختیارات تو لے لیتی ہیں، گورنرشپ بھی لے لیں گی، وزارتیں بھی لے لیں گے، لیکن ساتھ ساتھ اکنامک رسپانسبلٹی اور پولیٹیکل رسپانسبلٹی لینے کے لیے تیار نہیں ہوتی. اور آپ یاد رکھیے گا کہ پیپلز پارٹی بھی یہی کچھ کرے گی جو اس نے پہلے پارٹ میں PDM کی حکومت میں کیا ہے. اس لیے مجھے جو سب سے بڑا چیلنج لگتا ہے کہ کیا اس وقت کی جو نئی حکومت بننے جا رہی ہے وہ معیشت سے جڑے ہوئے جو چیلنجز ہیں اس کو ڈیل کر سکے گی، ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ جو پالیٹکس ہے کیا اس کو سٹیبل کر سکے گی. یہ جو پولرائزیشن چل رہی ہے اور ساری سیاسی جماعتیں اس وقت انتخابات کی دھاندلی کا نعرہ لگا رہی ہیں، اس کے کانٹیکس میں جو پولرائزیشن ہے، اختر مینگل بول رہے ہیں، محمود خان نچکزئی بول رہے ہیں، GDA والے بول رہے ہیں، جماعت اسلامی والے بول رہے ہیں، PTI والے بول رہے ہیں، ANP بول رہی ہے، ان سب کو بھی آپ کو اسٹیبلٹی کی طرف لے کے آنا ہے نا. تو یہ خود ایک حکومت کے لیے چیلنج ہوگا کہ اس پولرائزیشن کے اندر وہ کس طریقے سے ایسی اسٹریٹجی اپنائے جس سے معیشت بھی آگے بڑھے اور سیاست بھی آگے بڑھے.
बहुत से चैलेंजेस नई हुकूमत के मुंतज़िर। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और बात करते हैं कि हुकूमत साजी से पहले जो हर दिन गुजर रहा है, हर दिन हम जो माशी नुकसान का सामना कर रहे हैं, इसकी भरपाई कहाँ से होगी। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। हुकूमत साजी में ताखीर से माशी नुकसान यौमिया कितना हो रहा है? डॉक्टर साहब, कितना नुकसान है? देखिए, मईशत का जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो गैर यकीनी की फजा होती है। ठीक। अब जब गैर यकीनी की फजा है, एक नुकसान तो हमने पिछले कोई 8-9 दिनों में जो स्टॉक मार्केट गिरी है, कोई $3.5 अरब का नुकसान हुआ है। अब सोचिए, हम $3 अरब की किस्त लेना चाहते हैं IMF से, यहाँ पे हमने 8-10 दिनों में $3.5 अरब का सिर्फ स्टॉक मार्केट में नुकसान कर दिया। अब यानी जो हम पेट्रोल और डीजल खरीदते हैं, जितनी गैर यकीनी मुल्क में बढ़ती है, उतना प्रीमियम हमको आलमी मंडी में ज्यादा देना पड़ता है। इस वक्त हम 10 रुपए फी लीटर सिर्फ इस गैर यकीनी की फजा की वजह से दे रहे हैं। 10 रुपए फी लीटर जो आप पेट्रोल भरवाने जाती हैं। जो अंदरूनी सरमायाकार है वो पैसा रोक लेता है, जो बैरूनी सरमायाकार है वो डर जाता है, वो पैसा रोक लेता है। मैंने जो तखमीना लगाया है, इन सारी चीजों को अगर आप जमा करें तो लगभग 100 अरब रुपया रोजाना की बुनियाद के ऊपर नुकसान है, जितनी देर तक ये पीपल्स पार्टी और PMLN सियासी जमातें मिलकर कोई हुकूमत साजी नहीं कर पाते। अभी एक रिपोर्ट आई थी कुछ माह पहले, उन्होंने कहा कि सिर्फ कराची के बिजनेसमैन जो हैं, इस गैर यकीनी फजा की वजह से उन्होंने $10 अरब की रियल एस्टेट खरीदी है दुबई में जाके। तो अब सोचिए, ये सारे नुकसान हैं, तो चाहिए सियासतदानों को कि मुल्क के मुतालिक सोचें और जल्द से जल्द हुकूमत बनाएं। और 29 फरवरी से पहले बहुत जरूरी है कि पार्लियामेंट का इजलास भी बुलाया जाए। सलमान आबिद साहब, आपने आर्टिकल लिखा, उस आर्टिकल में आपने जिक्र किया कि वफाकी हुकूमत की नाकामियों का बोझ पंजाब हुकूमत पे गिरेगा, जिससे नई मुश्किलात पैदा होंगी। क्या इस बोझ में माशी बोझ भी शामिल होगा या सिर्फ फैसला साजी की हद तक मामलात रहेंगे? सलमान साहब तक शायद मेरी आवाज नहीं पहुंच पा रही, दोबारा आपके पास आऊंगी। अब्बासी साहब, यौमिया ताखीर की वजह से जो नुकसान हमें हो रहा है, हुकूमत साजी जब तक नहीं हो जाती तब तक 100 अरब तो बहुत ज्यादा है। हमें मतलब इससे थोड़ा कर्जा हम लेते हैं, उसके लिए हम इतने पापड़ बेलते हैं, तो इसकी जिम्मेदारी कौन उठाएगा? देखिए सलमा, जो मिस मैनेजमेंट्स हैं, जिस तरीके से लाइन लॉसेस हो रहे हैं, जिस तरीके से जिस तरह डॉक्टर साहब ने भी फरमाया कि गैर यकीनी की सूरत हाल है, उसकी वजह से नुकसान तो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। और ये बात दुरुस्त है कि क्योंकि हमारी जो सियासी क़यादत है वो अपने छोटी छोटी नशिस्तों, छोटे छोटे पॉइंट स्कोरिंग और छोटे छोटे फ़ायदों के लिए मुल्क का बहुत बड़ा नुकसान कर रही है। किसी जगह पर अना बहुत बड़ी है, किसी जगह पर सियासी फ़ायदे बहुत बड़े हैं, किसी जगह के ऊपर कोई और हिकमत अमली है जिसकी वजह से मुल्क का नुकसान हो रहा है। वही सियासी जमातें, कभी एक नाराज हो जाता है, कहता है मैं हुकूमत नहीं बनाऊंगा, आप बना लें, फिर दूसरा नाराज हो जाता है, वो कहता है मैं तो हूं ही नहीं, आपने बनानी है। सो ये एक गैर यकीनी सूरत हाल है, इसका नुकसान मुल्क को हो रहा है। और इस वक्त जो हमारी जो तैयारी होनी चाहिए, जो हमने आइंदा आने वाले दिनों में IMF के पास जाना है, उसकी हमारी कोई तैयारी नहीं है। इस वक्त पूरी जो रियासती निज़ाम है वो रुका हुआ है, फाइनेंशियली हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। हमने जो कमिटमेंट्स की थी IMF के साथ वो पूरी नहीं हो रही। दूसरी तरफ जो निगरान हुकूमत है वो जो फैसले कर रही है उनको बहुत ही ज़्यादा मुश्किलात का भी सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उसके जो पॉलिटिकल उसके विल है वो उसमें नहीं है। और निगरान हुकूमत जिस तरह फैसले भी कर रही है, फॉर एग्जांपल हमने जो निजकारी के फैसले किए थे या मायदे किए थे या कमिटमेंट्स की थी वो पूरे नहीं हुए। हमने PIA की निजकारी का वादा किया था, हमने डिस्कोस जो है हमारी जो बिजली की तकसीम कार कंपनियां हैं उसकी हमने निजकारी करनी थी, इसके साथ साथ बिजली और गैस चोरी को रोकना था, हमने उनकी प्राइसेस को बढ़ाना था। दीगर जो तमाम फैसले हैं जैसे पेट्रोल डीजल की कीमतों को हमने बढ़ाना था और मार्केट लेवल के ऊपर लेके आना था। लिहाजा ये तमाम वो फैसले हैं जिसमें निगरान हुकूमत ना तो कोई जिम्मेदारी ले रही है और बहरहाल उनकी जिम्मेदारी बनती भी नहीं है। और क्योंकि सियासी जो हमारी लीडरशिप है वो अपनी कोई नाराज होकर बैठ गया, कोई रूठ के बैठ गया, कोई जो है वो उसको अपनी सीटें नजर नहीं आ रही, किसी को सीटें मिल नहीं रही, किसी तो ये इस वक्त है कि जो सियासी क़यादत है वो जिम्मेदारी का मुजाहिरा करे और अपना जो फर्ज है वो अदा करे, क्योंकि अवाम ने 8 फरवरी को अपना फर्ज जो है वो अपना फर्ज अदा करे। सलमान आबिद साहब, मैं सवाल रिपीट कर देती हूँ। आज आपने अपने आर्टिकल में लिखा कि वफाकी हुकूमत की नाकामियों का बोझ पंजाब हुकूमत पर पड़ेगा, जिसकी वजह से मजीद मुश्किलात पैदा होंगी। इसमें माशी मुश्किलात का जिक्र भी था या ये सिर्फ फैसलों का बोझ है जो उठाना पड़ेगा पंजाब की हुकूमत को? नहीं, देखिए, बुनियादी तौर पे जैसे PDM की पहली हुकूमत थी उसमें जो माशी मसाइल थे और जो महंगाई आई, जिस तरह से कीमतें बढ़ी और लोगों की जिंदगियों में मुश्किलात आई, उसका एक बड़ा सेटबैक हुआ है पंजाब की पॉलिटिक्स में PMLN के वोट बैंक में। और आपने देखा कि PMLN जहां जहां से हारी है उसकी एक बड़ी वजह वो PDM की हुकूमत है जो डिलीवर नहीं कर सकी वो लोगों की तवक्कुआत के मुताबिक। और ये जो अभी गुफ्तगू हो रही थी कि अगर वफाक के अंदर ये माशी क्राइसिस रहा तो फिर इस मईशत की क्राइसिस का रिफ्लेक्शन जो है
वो आपको सूबाई हुकूमतों में भी नजर आएगा। और क्योंकि ड्राइविंग सीट के ऊपर PMLN बैठी हुई है तो अल्टीमेटली उसका फिर नजला जो है वो पंजाब पे गिरेगा। तो इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि जो मईशत है वफाक की सतह पर, अगर उसका सही तरीके से दुरुस्त इलाज ना किया गया और एक ऐसे करेक्शन ना की गई जो मईशत के लिए दरकार है, और हमें एग्रेसिव रिफॉर्म्स चाहिए, हमें बोल्ड फैसले चाहिए, लेकिन कोलिशन गवर्नमेंट के प्रॉब्लम ये होते हैं कि वो समझौतों की सियासत में शिकार हो जाती है। कभी किसी को वजारतें बांटनी है, कभी किसी को कुछ और देना है, कभी किसी को एडवाइजर बनाना है, लंबी चौड़ी काबीना बना दी जाती है। तो ये जो सारा का सारा स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स है इकोनॉमिकली, अगर ये नहीं होगा तो अल्टीमेटली फिर आप देखिएगा कि उसका मलबा जो है पंजाब की सियासत में गिरेगा। और पंजाब की सियासत में गिरने से मुराद ये है कि PMLN की सियासत जो है, अगर आप देखें कि PDM की पॉलिटिक्स से लेकर डे बाय डे नीचे की तरफ गई है, तो ये मजीद उनके लिए परेशानी का पैदा करेगी अगर वो डिलीवर ना कर सके मरकज में और फिर पंजाब में पैदा होगी। बिल्कुल ठीक है अनवर रज़ा साहब, अभी हमें IMF की तीसरी किस्त मिलेगी, उसके बाद हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एक और प्रोग्राम में जाएंगे, इसके बगैर हमारा गुजारा नहीं है। इधर यौमिया हम 100 अरब का नुकसान करते जा रहे हैं डिले की वजह से। इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, कौन ऑन करेगा इस नुकसान को और कैसे इसकी भरपाई होगी? देखिए सलमा, जो निगरान सेटअप ने फैसले किए हैं उसका बोझ अब जो आने वाली हुकूमत होगी उस पर होगा, क्योंकि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती थी और उन्होंने बहुत सारे ऐसे इकदाम किए हैं, शायद उसकी वजह से आने वाली गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? डेफिनेटली जो गवर्नमेंट बनेगी वो लेगी, और उसको कौन उसको संभालेगा इस सारी सूरत को? SIFC माशी तौर पर जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट होगी उसके साथ खड़ी होगी और उनके साथ फैसलों में उसकी जिम्मेदारी वो लेगी। मैं समझता हूं जो आपके दोस्त मालिक हैं वो आपको फौरी तौर पर आपको टेक केयर कर लेंगे। आपने IMF के प्रोग्राम की तरफ जाना, उसके बाद मेरा ख्याल है डॉक्टर साहब आपको एक मुस्तकिल बड़े प्रोग्राम की तरफ जाना होगा। फिर आपका अनवर साहब, तजियाकार तो कहते हैं कि हमारे जो दोस्त ममालिक है वो भी IMF की गारंटीज मांगे, पहले उनसे पैसे लें, अगर वो देते हैं तो फिर हम इन्वेस्ट करेंगे। सलमा, आपको याद होगा कि 5 अरब रुपए सऊदी अरब ने, और फिर आपको याद होगा चाइना ने भी हमें जो पैसे दिए हैं तो वो उनकी गारंटी की वजह से नहीं दिए, वो दोस्त मालिक आपको डेफिनेटली देंगे। लेकिन आपने जो भी कुछ हो, आपने IMF के प्रोग्राम की तरफ जाना है। अच्छा, अब उसकी तरफ जाना है, फिर जब आपके प्रोग्राम की तरफ जाएंगे आपको बिजली महंगी करनी पड़ेगी, गैस मजीद महंगी करनी पड़ेगी, आपको जो अशिया जरूरी है उसकी कीमतों में इजाफा करना पड़ेगा, और आलमी मार्केट के मुताबिक आपको पेट्रोल और गैस की उसकी डीजल की कीमतों में इजाफा करना पड़ेगा। ये तो है आपका इंटरनल अरेंजमेंट। आप इसको कैसे करेंगे? अवाम पर जो बोझ पड़ेगा आप अवाम को कैसे रिलीफ देंगे? माशी तौर पर जो आप इस वक्त गर्दाब में है उसको कैसे निकला जाएगा? मैं समझता हूं कि SIFC और जो आने वाली गवर्नमेंट होगी वो अगर सख्त फैसले करेगी और उसमें अगर अवाम को ऑन बोर्ड ले लिया जाएगा, ऑन बोर्ड लेने से मुराद है कि महंगाई थोड़ी यानी बड़ी मुश्किलात आइंदा हुकूमत की मुंतज़िर है। बिल्कुल राइट टाइम, मेरा ये ख्याल है कि दिस इज द राइट टाइम कि अब तमाम सियासी जमातों को मिल बैठकर एक दफा मीसाक मईशत कर लेना चाहिए, क्योंकि मीसाक मईशत की बातें माजी में भी होती रही लेकिन वो काबिल अमल नहीं रहा या उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। नाज़रीन, पब्लिक ओपिनियन से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।